टेंथ क्लास अस्सलाम वालेकुम। टेंथ क्लास मुतालिया पाकिस्तान चैप्टर नंबर 3 तारीख पाकिस्तान, उसका टॉपिक है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का दूसरा दौरे हुकूमत। कल हमने आधा किया था जिसमें हमने पढ़ा था कि इक्तिसादी इस्लाहात और निजकारी किस तरह प्राइवेट कंपनी वालों को उन्होंने, प्राइवेट इंडस्ट्रीज थी जिनकी, उन सब की कैसे मदद की। उसके अलावा उन्होंने जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की जिसमें आपका मोटरवे प्रोजेक्ट आ जाता है, ये किया था। इसके अलावा मुल्क को न्यूक्लियर पावर बना दिया था और मुस्लिम ममालिक में पहला मुल्क था पाकिस्तान जिसने न्यूक्लियर पावर हासिल की थी। और ये हमारे लिए फख्र और एजाज की बात थी। आईनी और सियासी इस्लाहात। अब आइन, जब भी कोई मुल्क बनता है या कोई हुकूमत बनती है तो उसमें एक आइन बनता है, कानून बनता है। अब उसकी क्या, आइन की और सियासी क्या इस्लाहात की, जमहूरियत को मजबूत बनाया। जमहूरियत किसे कहते हैं? जिसमें अवाम चूज करती है, अवाम सेलेक्ट करती है, अवाम का चुनाव, अवाम का चुना हुआ शख्स जमहूरियत कहलाता है। जहाँ पे एक होता है राया सिस्टम, जैसे बादशाहत का हुक्मरानी होती है, उसमें बादशाह चलते आते हैं, नस्ल दर नस्ल उनके ही बेटे आगे चलते रहते हैं या उन्हीं का खानदान चलता है। जमहूरियत वो है जिसमें अवाम अपनी मर्जी से किसी एक हुक्मरान को चूज करती है। ठीक है, तो अब जमहूरियत को कैसे मजबूत किया? आइन में 13वीं तरमीम की मंजूरी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की एक तारीखी कामयाबी थी। कौमी असम्बली को तहलील करने, खत्म करने, एक दफा खत्म करके दोबारा बनाने, तहलील करने के सदर के इख्तियारात को खत्म कर दिया गया। क्योंकि इससे पिछला जो दौर था बेनजीर का और उससे पिछला नवाज शरीफ का, दोनों में सदर ने इन वजीर आजम को उनके उनसे इख्तियारात ले लिए, उनकी हुकूमत खत्म कर दी सदर इसहाक खान ने। तो इस टाइम पे मियां नवाज शरीफ ने आके 13वीं तरमीम जो की कि सदर से इख्तियारात ले लिए गए। सदर के इख्तियारात को खत्म करके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत ने जमहूरी अमल को बाइख्तियार बना दिया। अब जमहूरी अमल बाइख्तियार, उनके पास इख्तियार होगा और पार्लिमानी निजाम को, इस्तेहकाम को तकवीत दी। पार्लिमानी, पार्लियामेंट में जो सारे लोग जो एमएनए ये सारे सिलेक्ट होके आते हैं, अब उनका निजाम, उनके निजाम के तहत, उनके वोट के तहत तमाम फैसले किए जाएंगे। पार्टी डिसिप्लिन और स्टेबिलिटी, इस्तेहकाम। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत की तरफ से मुतारिफ करवाई गई 14वीं तरमीम, ऊपर 13वीं तरमीम हमने की है जिसमें सदर से इख्तियारात ले लिए गए। अब 14वीं तरमीम ने सियासी जमातों में अनराफ की हौसला शिकनी करके सियासी इस्तेहकाम पैदा किया। इससे ज्यादा अहम सियासी माहौल पैदा करने में मदद मिली। अगर एक दूसरे के साथ अच्छा सियासी ताल्लुकात अच्छे हो गए, जितने भी सियासतदान है आपस में उनके ताल्लुकात बेहतर हुए तो माहौल, सियासी माहौल भी बेहतर हो गया। इस बात को यकीनी बनाया गया कि मुंतखब नुमाइंदा, जो नुमाइंदा मुंतखब हुआ है, सिलेक्ट होके आया है इलेक्शन के थ्रू, अपनी जमातों और पॉलिसियों के साथ वफादार रहेंगे। वो अपनी जमात के साथ, जिस जमात के जरिए उन्होंने इलेक्शन लड़े, जिस जमात ने उन्हें सीट दी थी उसके साथ, और जो वो पॉलिसी बनाएंगे, जो रूल्स बनाएंगे उसके साथ वफादार रहेंगे, अपनी पार्टी के साथ वफादार रहेंगे। ठीक है, इक्तिसादी तरक्की और सरमायाकारी, इन्वेस्टमेंट। ज़राअत और दही तरक्की को, दही देहात को कहते हैं। तो ज़राअत, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ज़राअत के शोबे को तरजीह दी, पैदावार में इजाफा, आबाशी के निजाम को बेहतर, आबाशी नहरी, ये पानी का जितना भी निजाम है जो जमीनों को लगाया जाता है उस निजाम को बेहतर किया। क्योंकि एक किसान के लिए पानी उसकी फसलों के लिए बहुत अहम है, तो आबाशी का सिस्टम अच्छा होना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, शोबे को तरजीह दी, पैदावार में इजाफा, उसके बाद आबाशी के निजाम को बेहतर बनाने और किसानों को बेहतर वसाइल, वसाइल जो उनकी जरूरियात है किसानों की, बीज अच्छा, अच्छी खाद, उनके ट्रैक्टर, हार्वेस्टर जो भी है, ये वसाइल तक रसाई दी, उनकी पहुंच में दी है, ये सारा कुछ उन्हें फराहम किया। तो करने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम चलाए, जैसे कि ट्रैक्टर की स्कीम किसानों के लिए कि आसान किस्तों पे ट्रैक्टर ले सकते हैं या कर्जा ले सकते हैं या बीज आपको आसान किस्तों पे, हर चीज उनकी रसाई में की। इन इकदाम का मकसद दही बरादरियों का को बाइख्तियार बनाना और गजाई तहफ़्फ़ुज़ को बेहतर। एक तो दही बरादरी, जो बरादरी आपको पता है गाँव में देहातों में बरादरी सिस्टम होता है, उससे बेहतर किया। और जो अनाज, जो गंदम, हर चीज जो में हासिल हो रही है, वो जो गजा है वो बेहतरीन हो।
ٹھیک ہے، اس کی غذا کو تحفظ دیا گیا تاکہ اچھی پیداوار ہو، ملک میں غربت کا خاتمہ ہو، نہ صرف ملک کی ضرورت پوری ہو بلکہ ہم اسے برآمد کر کے اس سے اور پیسے کما سکیں۔ غیر ملکی سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی، غیر ملکی جو باہر کے ممالک سے جو لوگ آپ کے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کرتے ہیں، پیسہ لگاتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، ان کے پیسہ لگانے سے ملک میں پیسہ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میاں محمد نواز شریف کی حکومت نے تجارتی رکاوٹوں کو کم کر کے تجارت کرنے میں جو رکاوٹیں آ رہی تھی، جو مشکلات آ رہی تھی، اسے کم کیا اور پاکستان کو ایک سرمایہ کاری دوست ملک کے طور پر فروغ دیا کہ آپ آئیں، آپ کو ہمارے ملک میں ہر سہولت فراہم کی جائے گی، آپ یہاں آ کے انویسٹمنٹ کریں، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں گی۔ براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری لانے اور خاص طور پر توانائی اور ٹیلی کمیونیکیشن جیسے شعبوں میں پیش رفت ہوئی، ٹھیک ہے۔ ٹیلی کمیونیکیشن، یہ جو ایک دوسرے سے ٹیلی رابطے ہیں، ہمارا انٹرنیٹ سسٹم، یہ فون، یہ واٹس ایپ، یہ ساری چیزیں جس سے ہم دوسرے ممالک میں رابطے کر سکتے ہیں، یا وہ سارا کچھ، اور اس کے علاوہ توانائی، کوئل وغیرہ، بجلی، یہ سارا کچھ اس میں بہتر۔ ٹیکنالوجی اور مواصلات کو ترویج، ٹیکنالوجی میں ٹیلی کمیونیکیشن انقلاب، کیا ٹیلی کمیونیکیشن میں انقلاب آیا، تبدیلی آئی۔ میاں محمد نواز شریف کی حکومت نے پاکستان کے ٹیلی کمیونیکیشن انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے اہم اقدامات کیے، جدید مواصلاتی نیٹ ورکس کی ابتداء ترقی میں اپنا حصہ ڈالا، ٹھیک ہے۔ جدید مواصلاتی نیٹ ورکس، ایسا نیٹ ورک کا کیا مطلب ہے؟ بہت سارے لوگوں کا ایک دوسرے سے رابطہ کرنا، ٹھیک ہے۔ تو وہ رابطے کے ذریعے بہتر کیے، انٹرنیٹ کی سروس کو بہتر کیا گیا، جس کے بعد کے سالوں میں موبائل فون اور انٹرنیٹ کی وسیع خدمات کی بنیاد رکھی، ایک موبائل فون کی اور ایک انٹرنیٹ کی۔ آج کا دور جو کہ کمپیوٹر کا دور ہے، ایسے دور میں انٹرنیٹ کا ہونا بہت ضروری ہے۔ انٹرنیٹ ہی ایک ایسا ذریعہ ہے جس سے ہم اپنے ملک میں بیٹھے دوسرے ملک کیا کہتے ہیں، آن لائن سسٹم چل رہا ہے، لوگوں کا کام چل رہا ہے، یہاں بیٹھ کے آپ وہاں کام کر کے دے سکتے ہیں انہیں، اس سے آپ روزگار، ایک طرح سے آپ کے لیے روزگار ہے، آپ کما سکتے ہو، تو اسے اس کی سہولت کو بہتر کیا گیا۔ سفارتی رسائی اور بین الاقوامی تعلقات، سفارت خانہ، جب بھی کوئی بھی ملک بنتا ہے تو اس ملک میں دوسرے ممالک کا ایک سفارت خانہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ ان سے تعلقات، پڑوسیوں کے ساتھ امن کو فروغ دینا۔ پاکستان کے ہمسایہ ملک میں آ جاتا ہے انڈیا اور افغانستان، چائنا، ترکی، یہ سارے آتے ہیں۔ دہلی دہلی انڈیا کا ایک شہر ہے، کیپٹل ہے، تو انڈیا میں آتا ہے۔ دہلی ایک ملک نہیں ہے، دہلی ایک شہر ہے۔ دہلی کس کا شہر ہے؟ انڈیا کا، تو انڈیا ہے، بیسک انڈیا آئے گا، جیسے پاکستان کا کراچی یا لاہور ہے، ٹھیک ہے۔ میاں محمد نواز شریف نے پڑوسیوں کے ساتھ امن اور تعاون کو فروغ دینے کی کوشش کی۔ 1999 کا لاہور اعلامیہ، جس پر ہندوستان کے وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے دستخط کیے تھے، کب یہ معاہدہ ہوا تھا؟ 1999 میں۔ اگر آپ سے MCQ میں پوچھا جائے کہ معاہدہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو معاہدہ ہوا تھا، اعلانیہ لاہور اعلامیہ ہوا تھا، جس میں ان کے وزیر اعظم کون تھے؟ اٹل بہاری واجپئی۔ یہ MCQ ہے، اسے انڈر لائن کریں۔ دستخط کیے، دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی مطلب رنجش ہے، آپس میں جو ہمارے تعلقات خراب ہے اسے کم کرنے کے لیے یہ بات چیت کے راستے کھولنے کی طرف ایک تاریخی قدم تھا، یہ جس نے پرامن بقائے اور باہمی اور علاقائی استحکام کے لیے ان کے ویژن کو اجاگر کیا۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ ہم اپنے پڑوسیوں سے اچھے تعلقات قائم کر سکیں، آپس کی ناراضگی کو ختم کر سکیں۔ پاکستان امریکہ تعلقات میں بہتری، جوہری تجربات سے پہلے میاں محمد نواز شریف نے اقتصادی تعاون اور تجارتی شراکت داری پر زور دیتے ہیں امریکہ کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنانے پر کام کیا۔ اس سفارتی رسائی نے مضبوط بین الاقوامی اتحاد کی پاکستان کی خواہش کو اجاگر کیا۔ کیا خواہش تھی؟ کہ
सफारती रसाई, मतलब अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो, वो हमारे मुल्क में आके काम कर सके या हमारे साथ वो इन्वेस्टमेंट कर सके या हमारे लोग वहां जाएं और वहां जाके काम कर सके। खुलासा ये कि 1997 से 1999 तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत ने बेहतरीन क़यादत फराहम की, जिसके बायस माशरी लिबरेशन, कौमी सलामती, बुनियादी ढांचे की तरक्की, सफारती रसाई पर जोर दिया गया। इनके जरायतमंदाना इकदाम ने पाकिस्तान की माशियत को जदीद बनाया, इसकी आलमी हैसियत को बढ़ाने, आलमी हैसियत दुनिया के सामने पाकिस्तान एक मुल्क आया, दुनिया को पता चला कि एक मुल्क है जिसका नाम पाकिस्तान है, लोगों के अच्छे ताल्लुकात कायम हुए, बाकी ममालिक के अच्छे ताल्लुकात कायम हुए, हम लोगों के एक दूसरे तक रसाई मिली, इसके लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाने में मदद मिली। ऐसे करने से अच्छे ताल्लुकात होंगे, दूसरे ममालिक में हमें रोजगार मिल सकेंगे, उससे मुल्क में मजीद हमारी माशियत बेहतर होगी, ठीक है, रोजगार आएंगे, मुल्क में भी पैसे आएंगे। तो ये सारा कुछ मुख्तसर मुद्दत के बावजूद, थोड़ी सी मुद्दत उन्होंने हुकूमत की, इन इकदाम ने मुल्क की तरक्की की रफ्तार पर पायदाना असर छोड़ा। ये था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का दूसरा दौरे हुकूमत। कल हम इसका तीसरा दौरे हुकूमत करेंगे। आज के लिए इतना काफी है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।